पहले आपको सुनवाता हूं। शेख रशीद साहब ने वजीर दाखिला बनते साथ ही कुछ पैगाम दिए आप लोगों के लिए कि अगर रेड लाइन क्रॉस की तो धर लिए जाओगे। ये जरा प्लीज सुने, फिर आपसे जवाब लेते। 13 को तसादम नहीं होगा। मंडे को मैं इंशाल्लाह इंटीरियर मिनिस्ट्री का चार्ज ले लूंगा। कानून का, आइन का उसको दस्तरस हासिल होगी और जो आदमी रेड लाइन क्रॉस करेगा वो धर लिया जाएगा। पाकिस्तान के तमाम सियासतदानों की जानों को खतरा है। मुझ पे 3 खुदकुश हमले हो चुके हैं। ये पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी है। पाकिस्तान के सियासतदानों को और शाहदरा में कल बहुत बड़े दहशतगर्द पड़े गए हैं। नेक्टा ने ये कहा है कि इस जलसे को खतरात हैं। मजीद शेख साहब कह रहे हैं अगर वफा करोगे तो वफा करेंगे, जफा करोगे तो जफा करेंगे। ये भी सुन ले राना साहब। अगर आप ये समझ रहे हैं कि इमरान खान आपके जलसे से जा रहा है तो ई ख्यालस्तो महालस्तो जुनूब, वो कहीं नहीं जा रहा। वफा करोगे हम वफा करेंगे, जफा करोगे जफा करेंगे, सितम करोगे सितम करेंगे। हम आदमी हैं तुम्हारे जैसे, जो तुम करोगे वो हम करें। राना साहब आपने सुन लिया, ऊपर से आज आपने भी कह दिया कि अगर रुकावटें डाली हुकूमत ने तो तसादुम का खदशा है। आपने भी तसादुम की धमकी दे दी है। वो कहते हैं जो तुम करोगे हम करेंगे। तो सूरत हाल किस तरफ जा रही है? एक तो पहली कोरोना है मुल्क में। राना साहब देखें, मैं शेख रशीद साहब से ये कहना चाहूंगा कि ये तुम्हारी जो रेड लाइन है ना, ये हम उठा के हार बना के तुम्हारे गले में डाल देंगे, बल्कि इससे तुम्हारा जो है ना वो गला जो है ना वो उसको कस देंगे। इसलिए ये किसी रेड लाइन का हमें तुम जो है ना वो खौफ न दिलाओ। ये रेड लाइनें जो है वो हमने इससे पहले भी देखी हुई हैं। तुम भी इन चीज़ों को जो है वो जानते हो। इसमें कोई वफा जफा की बात नहीं है। हमने इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ के लिए, इस मुल्क में जमहूरियत के लिए और इस मकसद से कि ये मुल्क जो है अगर 70-72 साल से आइन और कानून के मुताबिक नहीं चला, इसमें जो वोट की ताकत से मुल्क बना था, इसमें वोट की ताकत को तस्लीम नहीं किया गया, बल्कि वोट को मसला गया। अवाम के मैंडेट को कभी भी तस्लीम नहीं किया गया, अवामी राय का कभी भी एहतराम नहीं किया गया। तो अब जो है ये तहरीक जो है वो इस मकसद से शुरू हुई है, इस बयानिया से शुरू हुई है कि मुल्क आइन और कानून के मुताबिक चले और अवामी राय का एहतराम हो, वोट की इज्जत हो, अवाम के फैसले की इज्जत हो। तो ये जब तक कामयाब नहीं होगी उस वक्त तक हम मैदान में हैं। इसके लिए हम भरपूर जदोजहद करेंगे। तुम्हारी बड़कों से और तुम्हारे इस मरास होने से जो है वो हम बिल्कुल पीछे हटने वाले नहीं है। इस बात का तुम्हें कत्तन जो है वो तुम्हें इसमें कोई गलतफहमी नहीं होनी चाहिए। अच्छा राना साहब मुझे बताइएगा कि आपने जो कहा है कि अगर रुकावटें डाली तो तसादुम का खदशा है। पहले तो ये बता दें कि क्या हुकूमत कोई रुकावटें डाल रही है? उन्होंने कहा हम रुकावटें नहीं डालेंगे, लेकिन अगर आप कानून शिक नहीं करेंगे तो आपके खिलाफ फिर FIRs दर्ज होंगी। तो उन्होंने तो अपनी पॉलिसी बता दी। क्या उसके बावजूद कोई रुकावटें डाल रही है? दूसरा, अगर रुकावटें डालती है हुकूमत, मिसाल के तौर पर कंटेनर लगाती है या कोई ऑब्स्टिकल्स लगाती है, तो अगर आप भी तसादुम पे उतर आए तो मामलात तो बंद गली की तरफ चले जाएंगे। तो मुज़ाकरात क्यों नहीं कर लेते? ख्वाजा आसिफ साहब तो कह रहे हैं अभी भी मुज़ाकरात का दरवाजा खुला है। गो के मरियम नवाज कहती हैं कि बंद है, लेकिन ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं कि खुला है। तो आपके तो अपनी पार्टी में इख्तलाफ है राना साहब। नहीं, कोई इख्तलाफ नहीं है। जो ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा है उसकी आप अगर तफसील में जाएं, मुज़ाकरात का दरवाजा इस हुकूमत के साथ बंद है। ये एक सिलेक्टेड और कठपुतली हुकूमत है। मुज़ाकरात जो है वो अवाम के सामने हो सकते हैं, थ्रू पार्लियामेंट हो सकते हैं। सेनेट का फोरम है, कौमी असम्बली का फोरम है या पार्लियामेंट का फोरम है। मुज़ाकरात किस बात पे होंगे? मुज़ाकरात इस बात पे होंगे कि ये हुकूमत जो है ये रिजाइन करे। 2018 के रिग इलेक्शन थे, उसके नतीजे को हम तस्लीम नहीं करते। इस वक्त भी पार्लियामेंट में घुस बैठिए बैठे हुए हैं। घुस बैठिए से मुराद ये है कि जीते आप हैं, आपकी जगह पे जाके बैठ वहां पे मैं गया हूं। तो इस बात पे जो है वो मुज़ाकरात हो सकते हैं। बाकी इस गवर्नमेंट के साथ कि ये गवर्नमेंट सरवाइव करे, इसके ऊपर कोई कतन किसी किस्म का समझौता नहीं हो सकता। जहां तक इस बात का तल्लुक है, ये रुकावटें नहीं, ये बड़ी बुज़दिलाना रुकावटें डाल रहे हैं, ये बड़ी घटिया रुकावटें डाल रहे हैं। ये जो है वो बड़ा ही
جو ہے وہ بزدلانہ اور گھٹیا طریقہ کار اپنائے. مثال کے طور پہ یہ کرسیوں والوں کے اوپر جو ہے ان کے اوپر مقدمے درج کر رہے ہیں. کوئی ہمیں کرسی سپلائی نہ کرے, کوئی ہمیں لائٹ سپلائی نہ کرے, کوئی ہمیں وہاں پہ سٹیج بنانے کا مٹیریل سپلائی نہ کرے, یعنی کوئی فلیکس نہ ہمیں بنا کے دے, کوئی ہمیں فلیگ جھنڈا نہ بنا کے دے. یعنی ہر جگہ پہ گورنمنٹ جو ہے یہ بالکل بھاگی پھر رہی ہے کہ ہمیں جلسہ کو کرنے کے لیے جن لوازمات کی ضرورت ہے, جن فیسیلیٹیشن کی ضرورت ہے, رانا صاحب جن آپ خود ہی چیزوں کیوں نہیں کے خیال کر میسر لیتے, آنے کے جلسہ بعد ہی ملتوی کیوں نہیں کوئی کر جلسہ جو ہے لیتے؟ وہ عمران منعقد خان ہو کو آپ بھی سکتا ہے. جانتے ہیں, عمران خان کو آپ بھی جانتے ہیں. کیوں کریں ابھی تک سن تو لینا میری بات. عمران خان نے ابھی تک اپوزیشن سے اپیل نہیں کی. فار دا فرسٹ ٹائم ایز پرائم منسٹر یہ وہ بڑا اپیل کر رہے ہیں بزدل آپ سے کہ اس کو انسان ملتوی ہے, کر یہ دیں ہمیں کرونا پتہ کی ہے, وجہ سے. یہ بڑا کرونا کی گھٹیا وجہ سے انسان ہے, ہمیں پتہ ہے اس بات کا. نہیں ایسی زبان استعمال نہ نہیں کریں. کوئی کرونا نہیں رانا صاحب ایسے آپ مجھے یہ بتائیں, ایسی زبان استعمال یہ جو نہیں سن لیں نا, نہیں تو پھر آپ اس کو مجھے اس طرح کی بات نہ کریں کہ جی آپ اس کو جانتے نہیں. میں جانتا ہوں اس کو, میں اس کو بڑی اچھی طرح سے جانتا ہوں. میں اس سینس میں نہیں اس کہہ نے رہا کیا تھا, میں میرے اس خلاف سینس جو میں کہہ رہا مقدمہ تھا قائم کیا ہے وہ مقدمہ پہلے کوئی کبھی اپیل نہیں کی نا پرائم منسٹر نے, اب کر رہے ہیں. گھٹیا آدمی قائم کر سکتا ہے نا. یعنی رانا صاحب یہ نہ کریں پرائم منسٹر کے بارے میں اس طرح کے الفاظ مہربانی کریں. آپ نیشنل ٹیلی ویژن پہ استعمال نہ کریں. آپ کی مہربانی. اس وقت پاکستان تحریک انصاف سے کوئی ہے بھی نہیں, مناسب نہیں لگتا نا. تو پرائم منسٹر جو سن لیں پرائم منسٹر ہمارے خلاف جعلی مقدمے برائے جن کی سزائے موت ہے, یہ ٹھیک ہے؟ ہم اس کے خلاف کوئی بات بھی نہ کریں, ہم اس کے خلاف زبان بھی نہ کھولیں. یہ کہاں کا دستور ہے جی؟ یہ جو آپ جس وزیر داخلہ کی آپ نے مجھے بات سنائی ہے, جفا کرو گے جفا کریں گے, وفا کرو گے وفا کریں گے, یہ ہمارے ساتھ جو کر رہے ہیں, ہم تو اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں کہہ رہے, ہم تو اس کے مقابلے میں کوئی بات ہی نہیں کر رہے. رانا صاحب, اسد عمر صاحب سے بھی تھوڑی دیر پہلے میں اسی شو میں بات کر رہا تھا. ان سے میں نے سوال پوچھا ہے کہ مریم نواز یہ کہتی ہیں کہ وفاقی وزراء یا حکومت کے وزراء نے ہم سے رابطے کرنے کی کوشش کی مذاکرات کے لیے, لیکن ہم نے ٹرن ڈاؤن کر دی ہیں ان کی آفرز. اسد عمر صاحب کہتے ہیں جی ایسا کوئی کوشش نہیں کی گئی وفاقی وزراء کی طرف سے. تو اگر کوشش کی گئی ہے, آپ بتا دیجئے, آپ سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز کے, کہ کن وزراء کی طرف سے کوشش کی گئی, ان کے نام کیا ہیں جو آپ سے مذاکرات کرنا چاہ رہے تھے پرائم منسٹر کے بہاف پہ. یہ پہلے شعر پڑھ رہا تھا اپنا نیولی وزیر داخلہ, جسے میں اس بات پہ مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ یہ واحد آدمی ہے جس نے ایک چپڑاسی سے جو ہے وہ وزیر داخلہ کا سفر جو ہے وہ چند سالوں میں طے کیا, اور یہ بے مثال ترقی جو ہے اس کے اوپر وہ مبارکباد کا بھی مستحق ہے. یہ اس نے جو گفتگو کی ہے, جو گفتگو آپ نے مجھے سنائی ہے, یہ مذاکرات کی آفر نہیں تو اور کیا ہے یہ. اچھا, تو یہ اس کو آپ مذاکرات کی آفر کہہ رہے ہیں, یعنی کہ وہ تو مریم صاحبہ نے کہا کہ وہ خود آفر کر رہے ہیں, رابطے کر رہے ہیں, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو گفتگو ہے یہی مذاکرات. مریم صاحبہ کو جس طرح سے انہوں نے بتایا, انڈائریکٹلی, براہ راست نہیں, انڈائریکٹلی کچھ لوگوں نے جو ان کے ملنے والے ہیں ان سے رابطہ کر کے کوئی ایسی میسیجنگ کی ہے, لیکن انہوں نے اس بات کو ریجیکٹ کر دیا ہے. لیکن کیونکہ انہوں نے نام ظاہر نہیں کیے تو اس لیے یہ میرے لیے مناسب نہیں ہے کہ میں وہ نام ظاہر. مناسب نہیں, ٹھیک ہے. Best to all, please support Hilltop Vlogs and please subscribe, like, share and comment. Thank you. दोस्तों, Hilltop Vlogs समाचार रिपोर्टिंग से संबंधित है. इसमें दुनिया की उन खबरों को लाने का प्रयास किया जाता है जो विशेष रूप से हम भारत, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, सऊदी अरब, यूएई, अमेरिका और इजराइल आदि देशों की खबरें लाने का प्रयास करते हैं. हम आप सभी से अनुरोध कर रहे हैं कि कृपया हिलटॉप व्लॉग्स का समर्थन करें और कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें. धन्यवाद.